आमदीद इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं साबिक वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान। आइए उनसे बात करते हैं। पाकिस्तान में जो है अब इंतखाबात के लिए मुसलसल मुतालबा है आपका और कोशिश भी करें। जब भी इंतखाबात होते हैं, तो आपका असल मुकाबला नून लीग के साथ होगा या एस्टेब्लिशमेंट के साथ होगा? देखिए, इस वक्त तो नून लीग, पीडीएम और इस्टेब्लिशमेंट सब एक तरफ खड़े हैं। तो ज़ाहिर है अभी तक जो हमने बाई इलेक्शंस लड़े हैं, जब से हमारी गवर्नमेंट गिराई है इन्होंने, और वो भी इन सब ने मिल के गिराई थी। और वो तो अब एक जनरल बाजवा का कोई एक उन्होंने सहाफ़ी को बयान भी दिया है कि हमने किस वजूहात से गिराई थी गवर्नमेंट, तो वो मान गया है रजीम चेंज का। तो इन्होंने मिल के गिराई थी, उसके बाद सब इकट्ठे रहे। हमने 36 बाई इलेक्शंस में से 29 जीते, इन सब को हरा के। ये सब एक तरफ खड़े थे और हमने उनको हराया। और लग रहा है कि अभी भी जो इलेक्शंस होंगे, ये सब मिलके हमारे खिलाफ लड़ेंगे। आप जब से हुकूमत से निकले हैं और जब से असम्बलियाँ तहलील हुई है, आप मीडिया की हेडलाइन तो बन रहे हैं, लेकिन आपको नहीं लगता कि आप अपने सियासी अहदाफ नहीं हासिल कर सके, जो कि आपकी एक सियासी नाकामी है, सियासी मुखालफिन समझते हैं? देखिए, इस वक्त तो हमारी एक ही कोशिश थी, साफ और शफाफ इलेक्शन। साफ इलेक्शन तो हो नहीं सकते और शफाफ इलेक्शन हो नहीं सकते यहाँ, लेकिन इलेक्शंस हो सकते हैं, क्योंकि इलेक्शन कमीशन भी इनके साथ ही खड़ी हुई है, एस्टेब्लिशमेंट इनके साथ है, पार्टीज इनके साथ है। अब इन्होंने केयर टेकर गवर्नमेंट्स पंजाब और केपी में जो बनाई है, वो यानी इतनी जानबदार गवर्नमेंट्स केयर टेकर पाकिस्तान की तारीख में नहीं बनी। सारे नीचे जो अमला है वो भी ले आए हैं, जो जो पुलिस वाले हैं वो ले आए हैं इलेक्शन की धांधली करने के लिए। तो क्या आप ये कह रहे हैं कि हम कामयाब हुए हैं या नहीं? हम समझते हैं कि हम कामयाब हो गए हैं, क्योंकि आज अदालत के अंदर केस है और जो लग रहा है कि 90 दिन से आगे अब वो नहीं जाएंगे इलेक्शंस में पंजाब और पख्तूनख्वा में। और मेरा ये सोच है कि अगर इन दो सूबों में, जो कि 66% पाकिस्तान है, अगर यहाँ इलेक्शंस हो गए तो जनरल इलेक्शंस करने पड़ेंगे। अभी आपने कहा कि एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल नहीं है, तो इसका मतलब है कि जो एस्टेब्लिशमेंट के अहम तरीन प्लेयर्स हैं, आपका उनके ऊपर 100% एतमाद नहीं है? नहीं, देखें, अभी तो वही जनरल बाजवा की पॉलिसीज चल रही हैं और जनरल बाजवा ने तो अब खुद ही कह दिया है कि उन्होंने गवर्नमेंट गिराई थी, क्योंकि जो भी वो कहते थे मुल्क को ख़तरा है। तो उसके बाद जिस जो गवर्नमेंट लेके हैं, वो उसने मुल्क का माशियत की तो बिल्कुल तबाही कर दी, बल्कि हर तरह मुल्क नीचे चला गया। बल्कि आज जो हालात हैं पाकिस्तान के, हमारी तारीख में कभी इतने बुरे हालात नहीं थे जो आज जनरल बाजवा अब टीवी पे आके ये तस्लीम कर चुके हैं कि फ़ौज बतौर इदारा सियासत में मुलविस रही है। बतौर साबिक वज़ीर-ए-आज़म आप समझते हैं कि उनके खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई होनी चाहिए? देखिए, इनके ऊपर बिल्कुल अब बल्कि फ़ौज के अंदर बैठ के इनके ऊपर इंक्वायरी होनी चाहिए कि इनके अपने बयान जो इन्होंने दिए हैं, और बड़े फ़ख्र से और बड़े एक तकब्बुर से, कि मैंने फ़ैसला किया कि मुल्क के ये हालात थे, जिस तरह के वो कोई माशियत के एक्सपर्ट्स हैं। तो इसके ऊपर अंदर सोचना चाहिए कि देखिए इससे हुआ क्या? अवाम और इस्टेब्लिशमेंट फ़ैसले बढ़ गए हैं। जो सारी कौम समझती थी कि इन्होंने जनरल बाजवा की वजह से ये गवर्नमेंट गिरी है, वो अब उन्होंने खुद ही तस्लीम कर लिया है। तो अब तो उन्होंने पर्दा ही हटा दिया उस चीज़ से, जो कि पहले लोगों के जो लोगों का एक शक था, बल्कि शक भी नहीं, लोगों को वाज़ेह हो गया था कि आर्मी चीफ ने गवर्नमेंट गिराई है। मौजूदा जो मुल्क में दहशतगर्दी बढ़ रही है, आपके सियासी मुखालफिन ये तासुर देने की कोशिश करते हैं कि इसके पीछे आप हैं, क्योंकि आपके दौरे हुकूमत में कुछ ऐसे लोगों को छोड़ा गया जो अब दहशतगर्दी की वजह है। दुरुस्त है ये तासुर? देखिए, ये बिल्कुल इतनी बेबुनियाद चीज़ें कही जा रही हैं। मैंने पिछली यानी 2021 की गर्मियों से मैं जनरल बाजवा को वार्न करता गया कि अफ़गानिस्तान का जो जो भी अब अमेरिकन जब जाएंगे, तो पाकिस्तान पे फॉल आउट आएगा उसका, और हमें तैयारी करनी चाहिए। बल्कि मैं समझता हूँ कि हम बच गए, इससे भी ज़्यादा इंतहा की दहशतगर्दी होनी थी अगर वो वहाँ सिविल वॉर हो जाती अफ़गानिस्तान में, और अफ़गान आर्मी अगर ना सरेंडर करती और सिविल वॉर हो जाती, तो उसके और ज़्यादा असरात आने थे पाकिस्तान में। तो मैं तो तब से तैयारी करवा रहा था, और मैंने उनका काम था सिक्योरिटी, जनरल बाजवा का, उनको मैं कहता भी गया। मैंने अपनी सारी कैबिनेट को बताया कि हमारे लिए बड़ा मुश्किल टाइम है और हमें तैयारी करनी चाहिए। तो हम बिल्कुल यानी इसके ऊपर मीटिंग्स भी हमने की। हमारी सोच ये थी कि जब ये आएंगे टीटीपी पाकिस्तान, क्योंकि जब तालिबान ने टेक ओवर किया तो उन्होंने पाकिस्तान आना था, 30-40 हज़ार लोगों ने, इनकी फैमिलीज़ मिला के।
تو تب سے ہمارا یہ سوچ تھی کہ اگر ہم نے ان کی ری سیٹلمنٹ اور وہاں کے مقامی لوگوں کے ساتھ مل کے ان کے ساتھ بیٹھ کے نہ کی، اس کے برے اثرات آئیں گے۔ ہماری گورنمنٹ چلی گئی، انہوں نے کوئی توجہ نہیں دی، تو آہستہ آہستہ یہ بڑھتا گیا، اور خاص طور پہ پختونخوا کے اندر لوگوں کو اس وقت خوف ہے کہ یہ پھر پرانے زمانے کی دہشت گردی نہ شروع ہو جائے۔ جنرل باجوہ کامیاب آرمی چیف تھے یا نہیں؟ دیکھیں، جنرل باجوہ نے ہمارے دور میں جب ہم اکٹھے تھے تو کئی چیزیں جب ہم کہتے تھے ایک پیج پہ ہیں، تو کئی چیزیں جب سب سے آرگنائزڈ ادارہ فوج وہ گورنمنٹ کے ساتھ مل جائے، جدھر سول ادارے سارے کمزور کیے گئے ہیں، ان دو خاندانوں نے، کرپٹ خاندانوں نے بھی کمزور کیا اور مارشل لاء نے بھی ان کو کمزور کیا، تو ایک ہی آرگنائز ادارہ تھا، تو وہ جب اکٹھا ہو جاتا تو گورنمنٹ افیکٹو ہو جاتی ہے۔ لیکن جو انہوں نے یہ سازش کر کے رجیم چینج کی، جو رجیم چینج کرنے سے سال پہلے انہوں نے سازش شروع کر دی تھی، اس کی وجہ سے بہت آج پاکستان میں جو بحران ہے اس کے وہ ذمہ دار ہیں۔ ایک عوامی تاثر ہے کہ جو آپ کی اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو ایک فریکوینسی تھی، وہ ایک آپ کے اچھے تعلقات تھے، وہ جو بائیڈن کے ساتھ نہیں بن سکے، اس کی کیا وجہ ہے کہ کیوں نہیں بن سکے وہ تعلقات؟ میرے خیال میں افغانستان تھا اس میں، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ جو بائیڈن جب افغانستان سے وڈرال کا ٹائم تھا، وہ ایک ان کے اندر تاثر پایا جا رہا تھا کہ پاکستان ذمہ دار ہے کہ امریکن نہیں کامیاب ہو سکے افغانستان میں، ان کے اندر ایک بہت تاثر تھا ان کی گورنمنٹ کے اندر، میرے خیال میں اس کی وجہ سے وہ کوشش تھے، تو اس لیے میرا کوئی رابطہ ہی نہیں ہوا۔ جیل برو تحریک چل رہی ہے، کیا آپ جیل جانے کے لیے تیار ہیں؟ دیکھیں، ہم سب کو یہ جہاد کے اندر، یہ جہاد ہے اس وقت، ایک ملک کے اوپر فیشزم امپوز کی جا رہی ہے، کبھی اتنا تشدد کسی پولیٹیکل پارٹی کے کارکنوں میں ہوا ہی نہیں، مارشل لاء میں بھی نہیں ہوا۔ میں جنرل مشرف کی، میں ان کی سخت اپوزیشن کرتا تھا، مجھے جیل میں بھی ڈالا 8 دن، لیکن میں نے کبھی اس طرح کی فیشسٹ ٹیکٹکس، جو انہوں نے سارے بنیادی حقوق ہمارے ختم کیے، جس طرح تشدد کیا گیا، کارکنوں کو جیلوں میں ڈال کے انہوں نے تشدد کیا، ہمارے لیڈرز کو، شیخ رشید کو، اس کو اعظم سواتی کو، شہباز گل کو، فواد چودھری کو، اس کے علاوہ صحافیوں سے جو کیا، ارشد شریف کا جو قتل کیا ہے، ایسا تو کبھی پاکستان میں پہلے نہیں ہوا۔ تو جو بنیادی حقوق ہیں ہمارے، ان سارے حقوق کی انہوں نے خلاف ورزی کی ہے، اور یہاں کوئی کسی قسم کی پروٹیکشن نہیں ہے۔ تو ہم نے اس لیے فیصلہ کیا کہ بجائے یہ ہمیں سپریس، دبائیں اور دھمکائیں، دو طریقے ہیں نا، یا انتشار کی طرف نکل جائیں، توڑ پھوڑ ہو، اور یا پھر ہم پرامن ایک نان وائلنٹ طریقہ جو ہے جیل بھرو طریق، تاکہ ان کو ہم ایکسپوز کریں۔ اگر آپ گرفتار ہوتے ہیں تو کیا اسی جیل میں رہنا پسند کریں گے جس میں نواز شریف کو رکھا گیا تھا؟ دیکھیں، مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا گرفتاری کا، میرے اوپر تو قاتلانہ حملہ ہوا ہے، تو میں تو ایک دوسری زندگی ہے میری، تو جیل میں جانے سے مجھے تو کوئی خوف نہیں ہے، اور خاص طور پہ آج کے ماحول کے اندر میں کئی دفعہ سوچتا ہوں کہ جیل میں تو چلا جاؤں گا، کیا یہ اس کا فال آؤٹ، گیون کہ پاکستان کی معیشت کے کیا حالات ہیں، کیا یہ برداشت کر لیں گے اس وقت؟ اور مجھے لگ ایسے رہا ہے کہ ان کو صرف اور صرف ڈر لگا ہوا ہے کہ کسی نہ کسی طرح عمران خان کو الیکشن نہ لڑنے دیا جائے، چاہے جیل میں ڈالو، چاہے ڈسکوالیفائی کرو، کیونکہ سب مل کے بھی خوف زدہ ہیں کہ جب بھی الیکشن ہوں گے یہ سب ہار جائیں گے۔ وائس آف امریکہ کو ٹائم دینے کا بہت شکریہ۔